पाक फौज के दुश्मन पाकिस्तान के दुश्मन, हुकूमत अपने इदारों का दिफा करेगी। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं पूरी कौम मुत्तहिद होकर भारतीय साजिश नाकाम बनाएगी। कौम इदारों के साथ खड़ी है। नवाज शरीफ भारतीय एजेंडे पर हैं। अपोजिशन को फौज से इसलिए मसला है कि वो उनकी करप्शन पकड़ती है। उन्हें डील मिल रही है ना ढील। अपोजिशन की तहरीक से हुकूमत को कोई खतरा नहीं। पार्टी तर्जुमान और अहम रहनुमाओं को हिदायत की कि अपोजिशन को बेनकाब करने के लिए दिफाई नहीं जारहाना हिकमत अमली अपनाएं। फौज से ताल्लुकात मुल्क की तारीख की बेहतरीन सतह पर हैं। फौज आईनी हुदूद में रहते हुए जमहूरी हुकूमत के साथ है। मुझे इल्म है मुल्क में कौन इंतशार फैला रहा है। लोग कहते हैं गलती हो गई, इस हुकूमत से जान छुड़ाएं। हमने बाहर निकलने का फैसला कर लिया है। 11 तारीख को कोयटा में तारीखी जलसा होगा। तहरीक में जान लाहौर के तारीख 7 जलसे के बाद पड़ेगी। शाहिद खाकान अब्बासी का रावलपिंडी में कारकुनान से खिताब, कहा हुकूमत में हर आदमी पैसे बना रहा है। मौजूदा हुकूमत तारीख की करप्ट तरीन हुकूमत है। ख्वाजा साद रफीक कहते हैं हुकूमत का दिल करता है कि सारे मुखालिफिन को जेलों में डाल दे और मैदान साफ हो जाए। 2 बरस से जायद हो गए, हुकूमत ने काम पर तवज्जो देने के बजाय सिर्फ अपोजिशन को दबाने पर जोर दिया। पीपी रहनुमा कमर जमान कायरा ने कहा पाकिस्तान के दिफाई इदारे हमें अजीज हैं। APC का फैसला है कि हुकूमत को घर जाना चाहिए। नवाज शरीफ ने पाकिस्तानी अफवाज से छुपकर मोदी से मुलाकात की। बरखा दत्त की किताब ना आती तो कठमंडू मुलाकात का पता न चलता। वफाकी वजीर मुराद सईद कहते हैं नवाज शरीफ दूसरा बानी मुत्तहिदा बनकर फौज के खिलाफ बयान दे रहा है। ये बयानिया नहीं, दुश्मन को खुश करने के काम है। पार्टी वर्कर्स की मिन्नतें कर रहे हैं कि मेरे साथ खड़े हों। मोदी को घर बुलाते हैं, जिंदाल से मिलते हैं, कश्मीरी हुर्रियत रहनुमाओं से मुलाकात नहीं करते। नवाज शरीफ सर्टिफाइड झूठे हैं, अब पागल हो चुके। शहबाज शरीफ ने हथौड़ा चलाकर, मरियम नवाज ने पेचकस और हमजा ने प्लग बोर्ड पकड़कर एटम बम बनाया तो तारीफ बनती है। फयाज चौहान का नवाज शरीफ के बयान पर तंज, कहा पाक अफवाज के ज़िली इदारों ने बड़ी मेहनत से मिसाइल बनाए, इनको तो करीब भी नहीं आने दिया कि कहीं ये बेच न खाएं। फयाज चौहान ने PDM को पाकिस्तान डिमोलिश मूवमेंट का नाम दे दिया। बोले ये दरख्त पर चढ़ जाएं या K2 पर, NRO नहीं मिलेगा। फवाद चौधरी कहते हैं नवाज शरीफ का बयानिया पिटा हुआ है। कौम के बच्चों को सड़क पर और अपने बच्चों को मेर पे रखने की तहरीक चला रहे हैं। फैसल वाडा बोले शहबाज शरीफ ने चालाकी से दरख्वास्त से जमानत वापस लेकर जेल जाने को तरजीह दी। लिख लें पीपल्स पार्टी भी एक हद से आगे मुल्क दुश्मन बयानिए के साथ नहीं होगी। अपने इदारों को मुतनाज़ा बनाना दुरुस्त नहीं। सदर आरिफ अलवी कहते हैं इदारों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। ये नहीं कह सकता कि एहतसाब सबका मगर हो रहा है। नवाज शरीफ के बाहर जाने की वजह बीमारी थी तो वापस ना आने की वजह क्या है? उन्हें पाकिस्तानी कानून की पासदारी करनी चाहिए। सदर मुमलिकत कहते हैं मौजूदा हुकूमत ने बहुत कम ऑर्डिनेंस जारी किए, कोई खतरा नहीं, हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। रुकनियत खत्म की तो मैं भी नारा लगा सकता हूँ, मुझे क्यों निकाला। नून लीगी MPA जलील शरकपुरी की फिर नवाज शरीफ पर तनकीद। बोले मियाँ साहब की टकराव की पॉलिसी मुल्की मुफाद में नहीं। मैंने इख्तलाफ राय किया जो पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी नहीं। बुज़दार के खिलाफ अदम एतमाद पर अपनी राय रख सकता हूँ। नून लीग इख्तलाफ करने वाले अरकान असम्बली को शो कॉज नोटिस देकर हंस गई। किसी भी रुकन को पार्टी रुकनियत से नाअहल करने के लिए 3 शराइत जरूरी हैं। ज़राए सूबाई महकमा कानून के मुताबिक नून लीग के शोकॉज की कोई कानूनी और आईनी हैसियत नहीं। कोई भी रुकन असम्बली वज़ीर आला से मुलाकात कर सकता है। आदम एतमाद, फाइनेंस बिल, वज़ीर आला पर एतमाद के दौरान पार्टी लाइन पर चलना होता है। नून लीग ने सूरत हाल देखते हुए मामला सिर्फ शो कॉज तक रखने का फैसला कर लिया। वज़ीर आला सिंध कहते हैं PTI बानी MQM के साथियों के साथ बैठी है। पहले शायद बानी MQM से डरते थे, अब उनके बलबूते पर हुकूमत में हैं। कराची के लिए पैकेज देने से मुतालिक सवाल पर मुराद अली शाह ने कहा कि कौन सा पैकेज दिया है, अगर दिया है तो मुझे भी बता दें।
پیپلز پارٹی کا اتوار کو کراچی میں ریلی نکالنے کا اعلان. صوبائی وزیر سعید غنی کا کہنا ہے ایم کیو ایم کی ریلی بری طرح فلاپ ہوئی. جواب دینے کے لیے اتوار کو ریلی نکالیں گے. کہا پی ٹی آئی ایم کیو ایم جیسی فاشسٹ جماعت ہے, مخالفین کو برداشت نہیں کرنا چاہتی. وزیر اعظم سندھ میں لسانیت کی سیاست کو فروغ کا ہتھیار بن رہے ہیں. تقسیم کی سیاست مسترد کر دیں گے. ایم کیو ایم پاکستان کا بھی اتوار کو حیدرآباد میں ریلی نکالنے کا اعلان. عامر خان نے کہا پیپلز پارٹی نے کراچی سمیت پورے سندھ کو تباہ کر دیا. سندھ کی ترقی پیپلز پارٹی سے نجات کے بغیر ممکن نہیں. جے یو آئی فے کے رہنما عبدالغفور حیدری نے میڈیا سے گفتگو میں اے آئی وائی نیوز کا مائک ہٹوا دیا. صحافی نے سوال کیا تو مائک رپورٹر کی طرف واپس کر دیا. کہنے لگے ہم نے اے آئی وائی نیوز کا بائیکاٹ کر رکھا ہے. وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ملاقات. صوبے کے ترقیاتی امور اور امن و امان کی صورتحال پر بات چیت. وزیر اعظم کی زیر صدارت راوی ریور فرنٹ اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ پر اجلاس. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار, چیئرمین نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی انور حیدر شریف. عمران خان نے کہا منصوبے سے پانی کی قلت دور ہوگی, روزگار اور معاشی سرگرمیوں کے مواقع پیدا ہوں گے. عثمان بزدار نے کہا منصوبے کے لیے طے شدہ اہداف کو مقررہ وقت میں یقینی بنایا جائے گا. ملک کو بھنگ کی نہیں زیتون کی ضرورت ہے. سراج الحق کا مالاکنڈ ڈویژن کو وادی زیتون قرار دینے کا مطالبہ. کہتے ہیں حکومت زیتون کی کاشت پر توجہ دے تو روزگار ملے گا اور ملک کو اربوں روپے کا زر مبادلہ مل سکتا ہے. مالاکنڈ ڈویژن میں زیتون کے تیل کے کارخانے لگائے جائیں. امیر جماعت اسلامی نے لوور ڈیل میں زیتون کے باغ کا افتتاح کیا. کراچی میں کورونا سے متاثر علاقوں میں سمارٹ لاک ڈاؤن. مزید علاقوں میں بھی سمارٹ لاک ڈاؤن کی تجویز. ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 6 شادی ہالز 103 ریسٹورنٹس کو بند کیا گیا. کلفٹن کے علاقے زمزمہ میں نجی بینک کے 5 ملازمین میں کورونا وائرس کے بعد برانچ کو سیل کر دیا گیا. ملک میں کورونا وائرس سے مزید 15 افراد چل بسے. ایک ماہ کے دوران یہ ایک دن میں سب سے زیادہ اموات ہیں. 625 نئے کیس رپورٹ. اقتصادی رابطہ کمیٹی نے روس سے 1,80,000 میٹرک ٹن گندم درآمد کی اجازت دے دی. درآمدی گندم پر تمام ٹیکسز اور ڈیوٹیز ختم کرنے کی بھی منظوری. 3 لاکھ میٹرک ٹن چینی درآمد پر بھی سیلز ٹیکس چھوٹ کی منظوری. سردیوں کے دوران سندھ میں سی این جی نہیں ملے گی. 15 اکتوبر سے صوبے بھر میں گیس اسٹیشنز غیر معینہ مدت تک بند کر دیے جائیں گے. صرف آر ایل این جی پر چلنے والے گیس اسٹیشنز کھلے رہیں گے. اسکول وینز اور بسوں میں زائد المیعاد سلنڈرز کے خلاف کریک ڈاؤن. کراچی میں وزیر ٹرانسپورٹ اور ڈی آئی جی ٹریفک کی سربراہی میں آپریشن. سینکڑوں گاڑیوں سے سلنڈر اتارے گئے. سندھ کے عظیم صوفی بزرگ شاہ عبداللطیف بھٹائی کا 277واں عرس. کورونا ایس او پیز کا بھی خاص خیال. ماسک اور سماجی فاصلے پر سختی سے عمل درآمد. زائرین کو جراثیم کش اسپرے کے بعد احاطے میں داخل ہونے کی اجازت. کرونا وائرس پر منفی بیانات دینے والے ٹرمپ کا ٹیسٹ مثبت آ گیا. انتخابات سے 1 ماہ پہلے صدارتی مہم کو بڑا دھچکا. صدر ٹرمپ نے ٹویٹر پر اپنے اور اہلیہ کا ٹیسٹ مثبت آنے کی تصدیق کی. انڈونیشیا میں کورونا سے آگاہی مہم. مسافر طیاروں کو بھی ماسک پہنا دیے. جکارتا میں سرکاری ایئر لائن پر ماسک پینٹ کر کے کورونا سے احتیاط کرنے کا پیغام دیا گیا. اور پاکستان میں 1 گرام سونے کی قیمت 10,103 روپے 69 پیسے ہو گئی. 1 ملی گرام سونا 10 روپے 10 پیسے کا ہو گیا. متحدہ عرب امارات میں 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہو گیا. السلام علیکم. اے آئی وائی نیوز کے ساتھ میں ہوں سید فیصل کریم اور میں ہوں زارا انصاری. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.